रहमान अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सऊदी अरबिक एकेडमी यूट्यूब चैनल। आज हम डाकखाना और बैंक से मुताल्लिक़ कुछ अल्फाज यहाँ ज़िक्र कर रहे हैं, तो आप देखते जाएं। पहले नंबर पे जी मकतबुल बरीद। ये यानी कि आपका जो डाकखाना है उसे मकतबुल बरीद कहा जाता है। और एक है संदूकुल बरीद, पोस्ट बॉक्स। जो बॉक्स होता है उसे संदूकुल बरीद कहते हैं। शुब्बाकुत तवाबे, ये है टिकटों की खिड़की जहाँ पे टिकट लेते देते हैं, शुब्बाक। उजरतुल बरीद, मासूल डाक उसे कहते हैं, मासूल डाक उजरतुल बरीद। उन्वान, पता जिस पे आप ख़त भेजते हैं। इस्मुल मुरसिल, भेजने, ये मुरसिल पढ़ना है इसको, भेजने वाले का नाम। और इस्मुल मुरसल इलै, जिसको भेजा जा रहा है उसका नाम। और जैसे कि फ्राम टू, यानी उसकी तरफ से उसकी तरफ फलां। और तस्जील कहा जाता है रजिस्टर करना। हवाला बरीदिया, ये पोस्टल आर्डर होता है। एक होता है मनी आर्डर और एक होता है पोस्टल आर्डर। साइल बरीद जो है ये डाकिये को कहा जाता है। हवाला मालिया, ये होता है मनी आर्डर। मनी आर्डर आप करते हैं तो उसे हवाला मालिया कहते हैं। हकीबतुल बरीद, ये वो बैग होता है जिसके अंदर आप वो जो डाकिया जो है अपने डाक वगैरह डाल देता है, उसे हकीबतुल बरीद कहते हैं। ख़त्म, चूँकि मोहर को कहा जाता है तो ख़त्मुल बरीद, डाक की मोहर। ताबिउल बरीद, यानी कि वो जो डाक टिकट होता है उसे कहते हैं। एक लफ्ज़ यहाँ लिखना रह गया है, आप उसे वैसे याद रख लें। जो लिफाफा होता है ज़र्फ़ कह देते हैं, ग़िलाफ़ भी कह सकते हैं, ज़र्फ़ भी कह सकते हैं लिफाफे को। ये लिखने में रह गया है, आप सुन रहे हैं तो उसको ज़रूर आप ऐड कर दें साथ। अच्छा, ताबिउल बरीद हो गया है। तर्द, तर्द कहा जाता है पार्सल को। तौदीउल बरीद, यानी डाक को तकसीम करना, तो ये तौदी हो जाता है तकसीम। ये तौदी वैसे भी तकसीम के लिए इस्तेमाल होता है। अर्रमजुल बरीदी, ये होता है पोस्ट बॉक्स का जो नंबर है, कोड नंबर पोस्ट बॉक्स का कोड नंबर जो होता है उसे अर्रमजुल बरीदी कह देते हैं आप। और रकमुल कोद भी कह सकते हैं, रकमुल कोद। अत्तहवील अलल बरीद, ये होता है जी मनी आर्डर करना। ऊपर हवाला था तो अत्तहवील का मतलब है मनी आर्डर कर देना, यानी उहव्विलु अलल बरीद, मैं मनी आर्डर कर रहा हूँ, करता हूँ। या हव्वलतु अलल बरीद, मैंने मनी आर्डर कर दिया है। और वस्ल कहा जाता है रसीद को। अत्तगलीफ़, तगलीफ़ कहते हैं ख़त को लिफाफे में बंद करना। चूँकि ऊपर बताया था कि ज़र्फ़ भी लिफाफे को कह सकते हैं और ग़िलाफ़ भी कह सकते हैं, ग़िलाफ़ भी, तो उससे अत्तगलीफ़ हो जाएगा। इल्साक़ुत ताबे अलल बरीद, इल्साक़ुत ताबे अलल बरीद आप कह देते हैं इसको। लिफाफे पर टिकट जो है वो चिस्पा करना, इसको कहते हैं इल्साक़ुत ताबे अलल बरीद। अच्छा, अत्तौक़ी कहा जाता है दस्तखत करना। इस्तिमारा कहते हैं चूँकि फार्म को कहते हैं इस्तिमारा, अल इस्तिमारा। तो ताबियतुल इस्तिमारा ये इस्तेमाल हो जाएगा फॉर्म फिल करना, फॉर्म को फिल करना, ताबियतुल इस्तिमारा। देखिए डाकखाना खुला हो तो उसे कहते हैं मकतबुल बरीद मफ्तूह। तो अगर बंद हो तो कहें कि मकतबुल बरीद मुकफ़ल, ये मुकफ़ल लफ्ज़ लिखा है। तो मुकफ़ल किसे कह देंगे, ये जब डाकखाना क्या हो, बंद हो। तो ये एक लफ्ज़ है जी रिज़्मा। रिज़्मा बंडल को कहते हैं, जिस बंडल में बहुत सारी चीज़ें पड़ी होती हैं उसे आप रिज़्मा कहते हैं। देखें जी, बरीद सादिर, बरीद सादिर होता है आने वाले जो खतूत हैं उन्हें कहते हैं, आने वाली डाक, उसे कहते हैं बरीद सादिर। और बरीद वारिद, वारिद का मतलब होता है जाने वाली डाक। और अत्तशरीज कहा जाता है रजिस्टर में नाम लिखना या रजिस्टर करना, इसको अत्तशरीज कह देते हैं। अब आप आ जाएं जी मसरफ़ पर। मसरफ़ बैंक को कहते हैं, चूँकि हिसाब जो है आपका, हिसाब कहा जाता है इसको, अकाउंट को। हिसाब जारी,
یعنی کہ آپ کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے نا اسے کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ، کرنٹ اکاؤنٹ حساب جاری. اور سعر الفائدہ اس کو کہتے ہیں، شرح سود، فائدہ سود کو کہتے ہیں ویسے، تو سعر الفائدہ اس کو پڑھنا ہے شرح سود. مبلغ رقم ہوتی ہے. اور حساب الادخار یہ کہا جاتا ہے آپ کا سیونگ اکاؤنٹ جو ہوتا ہے، حساب جاری کرنٹ اکاؤنٹ اور حساب الادخار سیونگ اکاؤنٹ جسے کہتے ہیں آپ، ذخیرہ سے ہے ادخار. اور دفتر الحساب پاس بک کو آپ کہتے ہیں. پاس بک جو ہوتی ہے اس کے لیے آپ کے جو ہمارے بزرگ حضرات ہوتے ہیں جن کے پاس پاس بک جس سے وہ اپنی پینشن وغیرہ لیتے ہیں. عملہ کہا جاتا ہے آپ کی کرنسی کو، عملۃ پاکستان، الروپیہ، عملۃ السعودیہ، یعنی کہ ریال، الریال میں وہ ہوتی ہے. ایک لفظ ہے یہاں پر الایداع. الایداع کا مطلب ہوتا ہے یعنی رکھنا. آپ بینک میں کوئی چیز رکھتے ہیں تو اس کو ایداع کہہ دیتے ہیں. اور سد الحساب کہا جاتا ہے حساب کو بند کرنا، حساب کو ختم کرنا، یہ کہہ دیتے ہیں سد الحساب. تو اس کے مقابلے میں کیا آئے گا؟ فتح الحساب، یعنی کہ اکاؤنٹ کھولنا، سد الحساب اکاؤنٹ کو بند کر دینا. فی المئہ آپ کہتے ہیں فیصد کو، فیصد کو فی المئہ کہا جاتا ہے. یہاں ایک لفظ ہے حسم. حسم کہا جاتا ہے کمیشن کٹوتی کو، حسم. شیکہ، شیکہ استعمال ہوتا ہے کئی جگہ پر. یہ آپ کی جو چیک ہوتی ہے اسے شیکہ کہہ دیتے ہیں. ایک اور نام بھی آ رہا ہے اس کا، بہرحال شیکہ یہ چیک کو کہہ دیتے ہیں. اور سند لفظ ہے یہ بانڈ کو کہتے ہیں. آپ سند ہوتی ہے، بانڈ چونکہ ویسے بھی سند ہوتے ہیں، تو کیا یہ زبردست چیز ہے عربی بھی. آپ بعض لفظ ایسے ہوتے ہیں جو اردو میں سمجھ نہیں آتے، انگلش میں، عربی بولیں تو وہ سمجھ آ جاتے ہیں. سند بانڈ کو کہتے ہیں. ضربیہ یہ آپ کے ٹیکس کو کہا جاتا ہے، اس کا تعلق بھی چونکہ بینک سے ہے تو ضربیہ کہتے ہیں. قسط آپ کی کیا ہوتی ہے؟ قسط ہی ہوتی ہے. اور مطلب قسط کو قسط ہی کہتے ہیں. سق یہ بھی چیک ہوتا ہے، سق یہ چیک ہی کو کہتے ہیں. اور ضریبۃ الداخل ہے، یہ اگر ضربہ لکھا ہے تو یہ ضریبہ ہوگا، ضریبۃ الداخل ہوگا. یہاں اوپر والا جو ہے اگر ضربہ ہے، اوپر ضریبہ ہے تو ضریبۃ الدخل، ضریبۃ الدخل انکم ٹیکس کو کہہ دیتے ہیں. اور آپ کا یہ آگے جی الخزینہ. الخزینہ کے ساتھ لکھا ہے سحب الودائع. سحب الودائع من المصرف، بینک سے سرمایہ نکالنا. سحب الودائع من المصرف، بینک سے جو ہے وہ خزانہ نکال دینا، اس کو آپ کیا کہہ دیتے ہیں؟ سحب الودائع. اچھا، مدیر البینک جو ہے بینک مینیجر کو کہہ دیتے ہیں. مدیر البینک، بینک مینیجر جو ہوتا ہے اسے مدیر البینک کہتے ہیں. اچھا، یہ اصل میں شباک الخزینہ ہے. شباک لفظ سے پہلے ہے تو شباک الخزینہ کہا جاتا ہے. بینک کا جو کاؤنٹر ہوتا ہے اسے شباک الخزینہ. وہاں پیچھے اور لفظ تھا اور یہاں شباک الخزینہ، بینک کا جو کاؤنٹر ہوتا ہے اسے کہہ دیتے ہیں. اچھا، الشیخ لفظ ہے یہاں پر، الشیخ المزور، یہ مزور لفظ اس کو آپ نے پڑھنا ہے. الشیخ المزور، الشیخ المزور کہتے ہیں جو آپ کا جو جیلی چیک ہوتا ہے. شیخ چونکہ چیک کو کہتے ہیں تو مزور جیلی. شل الحساب، حساب کو کیا کر دینا؟ منجمد کر دینا. حساب کو منجمد کر دینا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ شل الحساب کہہ دیتے ہیں. اچھا،
یہ آخری لفظ آ رہا ہے قسم الاعمال المصرفی، بینک ڈپارٹمنٹ، قسم الاعمال المصرفی بینک ڈپارٹمنٹ اس کو کہہ دیتے ہیں آپ۔ تو اس طریقے سے چند ہی الفاظ ہم نے دونوں کے حوالے سے ذکر کر دیے ہیں، انشاءاللہ مفید رہیں گے۔ دعاؤں کی درخواست، اللہ تعالیٰ ہم سب کا آمین و ناصر ہو۔